अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज खिलाफ रिवायत, यानी रिवायत तो हमारी ये है कि हम मोहब्बत के वजीफे बताते हैं, लेकिन आज अपनी रिवायत के खिलाफ हम आज आपको एक दौलत हासिल करने का वजीफा बताने वाले हैं, अमीर होने का वजीफा बताने वाले हैं। और ये सिर्फ एक लफ्ज़ का वजीफा है। एक लफ्ज़ को आपने एक मखसूस तादाद में एक मखसूस वक्त में पढ़ना है और इंशाअल्लाह फिर आप देखेंगे कि दौलत की कैसे रेल पेल होती है। दोस्तों, अपने अमल की जाने बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो लाइक और शेयर करें। दोस्तों, ये एक लफ्ज़ है जो मैं आपके सामने लिखूंगा और लिखकर आपको वीडियो में पेश करूंगा। इंग्लिश में भी लिख दूंगा ताकि मेरे वो दोस्त जो उर्दू नहीं समझते, उर्दू को पढ़ना नहीं जानते, उनके लिए आसानी हो जाए। ये देखें, ये एक लफ्ज़ है जो मैं आपके सामने लिखने वाला हूं। या तुबतूहा। ये जो तुबतूहा है ये मुवक्कल का नाम है, ये दौलत का मुवक्कल है, दौलत का ये इस्तारा है। इसको आप एक मखसूस तादाद में जब पढ़ेंगे तो इसकी हाजिरी आपके पास हो जाएगी, ये आपके पास हाजिर हो जाएगा। इसकी तादाद में पहले आपको बता दूं ताकि फिर आपको 717 मरतबा आपने इसको पढ़ना है और इसकी हाजिरी हो जाएगी। आपने इसको दोस्तों किसी भी दिन आप पढ़ सकते हो, इसका कोई दिन मुकर्रर नहीं है, लेकिन इसका टाइम की कहानी है। इसका टाइम रात को होगा 10 बजे 11 बजे आप इसको शुरू करेंगे। ख़ास तौर पे कोशिश ये करनी है कि हर किस्म की डिस्टर्बेंस आपके अतराफ से ख़त्म हो जाए। जब हर कोई सो जाए तब आपने इसको पढ़ना है। आप अपना फ़ोन बंद करेंगे सबसे पहले और आप अकेले बैठेंगे, और अकेले भी ऐसे बैठना है आपने कि आपने खुले आसमान के नीचे बैठना है। किसी छत के नीचे आप नहीं बैठ सकते, कमरे में भी नहीं बैठ सकते, बरामदे में भी नहीं बैठ सकते। आप अपने घर की छत पर बैठेंगे या आप घर से निकल जाएंगे, किसी ऐसी जगह पर बैठेंगे जो चारों अतराफ से वीरान हो, खुली हो, और आप वहां बैठेंगे। और दूसरी शर्त इसकी ये है कि आप सफ़ेद लिबास पहनेंगे। सफ़ेद लिबास के अलावा और कोई दूसरा लिबास नहीं पहनेंगे। आपकी कमीज़ भी सफ़ेद होगी और ज़ेर जामा यानी शलवार या पजामा जो आप पहनते हो वो भी सफ़ेद ही होगा। ये ज़रूरी है। खुला आसमान होगा, सफ़ेद आपने कपड़े पहनने होंगे और फ़ोन आप बंद कर देंगे ताकि आपको किसी किस्म की कोई डिस्टर्बेंस ना हो। और आप नापाक नहीं होंगे, आप पाक साफ होंगे। पाक साफ होकर अमल करना है। याद रहे कि आपका लिबास भी पाक होना चाहिए और आपके ऊपर गुस्ल वाजिब नहीं होना चाहिए। आप पाक साफ होंगे, वुज़ू करके आप बैठेंगे और इस अमल को आप करेंगे। गो कि ये सिफली अमल है, लेकिन इसको पाक साफ हालत में करना है, नापाकी की सूरत में इसको नहीं करना। कोई मर्द करना चाहे तो भी पाक साफ हो, कोई खातून अगर इस अमल को करना चाहती है तो वो भी पाक साफ हालत में करेगी। तो दोस्तों, आप इसको पढ़ना शुरू कर देंगे। ये इंसानी शक्ल में हो सकता है पहले ही रात आपके सामने ये हाजिर हो जाए, लेकिन पहली रात भी कर हाजिर हो जाए, आपने इसके साथ कोई किसी किस्म की बात नहीं करनी। अपने अमल को पढ़ते रहना, ये आपने मुकम्मल करना है। हिसार लगाने की जरूरत नहीं है इस अमल में, किसी किस्म का हिसार लगाने की जरूरत नहीं है। ना ही नूरी हिसार की जरूरत है और ना ही सिफली हिसार की जरूरत है। आपने 717 मरतबा इस अमल को पढ़ना है और आपने अमल को छोड़ देना है। उसके बाद आपने उठ के सो जाना है, किसी के साथ कोई गुफ्तगू नहीं करनी, आपने सो जाना है। दूसरे दिन भी हो सकता है आपकी हाजिरी हो जाए, आपके मुवक्किल की हाजिरी हो जाए, लेकिन दूसरे दिन भी आपने उसके साथ कोई किसी किस्म की बात नहीं करनी। वो आपको आ जाएगा, आपके सामने इंसानी शक्ल में आ जाए या जिस भी शक्ल में आ जाए, वो आपको बुलाएगा, बात करने की कोशिश करेगा, लेकिन आपने अपने काम में लगे रहना है, अपने अमल में लगे रहना है, आपने उससे कोई बात नहीं करनी। तीसरी रात जब आपकी होगी तब भी वो आपके पास हाजिर हो जाएगा और आपसे बात करने की कोशिश करेगा, आपको तरह तरह की बातें सुनाएगा, लेकिन आपने उससे कोई बात नहीं करनी जब तक कि
آپ کا یہ عمل 717 مرتبہ والا پورا نہ ہو جائے۔ اس کو پورا کرنے کے بعد پھر آپ نے اس سے بات کرنی ہے، پھر آپ قول و قرار بھی کریں گے، حضرت سلیمان علیہ السلام کی قسم بھی اس کو دیں گے، تو وہ آپ کے ساتھ سیدھا ہو جائے گا۔ پھر آپ نے دوبارہ اس کی حاضری کے لیے اس سے پوچھ لینا ہے کہ کس طرح اگر آپ کو دوبارہ بلانا ہو تو کیسے بلایا جائے گا۔ پھر آپ سے وہ ایک وعدہ لے گا کہ آپ کو میں جو کچھ دوں گا، جو پیسوں کی شکل میں ہوگا یا دھات کی شکل میں ہوگا، سونے کی شکل میں ہوگا، چاندی کی شکل میں ہوگا، جو بھی ہوگا، جیسے بھی ہو جائے گا، وہ آپ سے یہ مطالبہ رکھے گا کہ اس کا کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ آپ نے غریبوں مسکینوں میں تقسیم کرنا ہے، اور وہ پرسنٹیج وہ خود ہی آپ کو بتائے گا کہ اتنے پرسنٹ آپ نے اس میں سے تقسیم کرنا ہے، غریبوں مسکینوں کو ڈھونڈ کر تلاش کر کے جو حقدار ہوں ان تک پہنچانا ہے۔ یہ آپ وعدہ کریں گے، اور صرف وعدہ نہیں کریں گے، اس وعدے کو آپ نبھائیں گے بھی، کیونکہ نبھانا ضروری ہے اس وعدے کو۔ اگر نبھایا نہیں گیا تو پھر آپ کے لیے نقصان دہ بھی یہ چیز ثابت ہو سکتی ہے۔ جتنا وعدہ وہ آپ سے مانگے گا، ہو سکتا ہے وہ آپ سے 40% مانگے یا آپ سے 50% مانگے کہ یہ آپ نے غریبوں مسکینوں کو دینا، تو پھر وہ آپ نے دینا ہے، ہر صورت میں ہر قیمت پر وہ آپ نے ادا کرنا ہے۔ اگر نہیں کریں گے تو پھر آپ سے سب چیزیں چھن بھی جائیں گی اور آپ کے عمل کا اثر بھی ختم ہو جائے گا، اور دوبارہ اگر آپ کوشش بھی کریں گے اس کو بلانے کی تو پھر آپ کے پاس وہ نہیں آئے گا۔ اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جو وعدہ آپ اس کے ساتھ کریں گے وہ آپ نے پورا کرنا ہے۔ اس کے بعد وہ آپ کو بتا دے گا اپنی دوبارہ جو حاضری ہے، آپ نے جب اس کو دوبارہ کبھی بلانا ہو تو اس کو پھر وہ جس طریقے سے آپ بلانا ہے، پھر آپ کو بتا دے گا کہ آپ نے کس لفظ کو کتنی مرتبہ پڑھنا ہے، تو وہ حاضر ہو جائے گا۔ پھر آپ کی جو بھی ڈیمانڈ ہوگی، آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا، اس کا وہ حل آپ کو دے گا۔ تو دوستو یہ ہے عمل کا طریقہ، لیکن میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو وعدہ آپ نے اس کے ساتھ کرنا ہے اس وعدے کو ہر قیمت پہ نبھانا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ وہ آپ کو کہے کہ آپ نے 40% دینا ہے اور آپ نے 10% دیا ہوا ہو، تو اس طریقے سے پھر کام نہیں ہوگا، سارے کا سارا کام بگڑ جائے گا۔ اور آپ عمل کے دوران آپ کو بالکل کوئی ڈسٹرب نہ کرے، آپ کا فون نہ بجے، آپ کی توجہ مرکوز رہے عمل کی طرف۔ یا تبتوہا یہ ایک ہی لفظ ہے، یا اس کو بلانے کے لیے ہم کہتے ہیں عربی لغت میں، اور اصل اس کا جو نام ہے وہ تبتوہا ہے، تبتوہا، یا تبتوہا، یا تبتوہا، یا تبتوہا، اس کا مطلب ہے اے تبتوہا، اے تبتوہا۔ یہ 717 مرتبہ اس کی تعداد ہے۔ یہ آپ نے روزانہ پوری کرنی ہے 3 دن۔ 3 دن میں یہ تعداد پوری ہو جائے گی، اور اس کے بعد آپ کا جو عمل ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ وعدہ وعید لے کر اس کو جانے دیں گے، پھر وہ آپ کو بتائے گا کہ کس طرح سے وہ آپ کے کام آئے گا۔ وہ ساری باتیں آپ کے ساتھ خود ہی آپ شیئر کرے گا، آپ کو خود ہی بتائے گا۔ آپ نے صرف اس کو حاضر کرنا ہے، لیکن پہلے 2 دن آپ نے اس کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنی، عمل کو مکمل کرنا ہے۔ تیسرے دن عمل کو مکمل کرنے کے بعد اس کے ساتھ آپ نے بات کرنی ہے۔ اور یہ میں آپ کو پھر بتاتا چلوں کہ یہ کھلے آسمان کے نیچے ہوگا، سفید کپڑے آپ نے پہنے ہوں گے، زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹے کا یہ عمل ہوگا، آپ گھنٹے میں آرام سے فارغ ہو جائیں گے۔ تو یہ 3 دن آپ کو کرنا پڑے گا۔ دوستو آپ اس کو کریں، اس عمل کو دیکھیں، کریں، انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ لیکن جو شرائط آپ کی اور تبتوہا کے درمیان طے ہوں گی ان کو پورا کرنا آپ کے اوپر فرض ہوگا، ان کو آپ ضرور پورا کریں گے۔ تو دوستو آج کی ہماری ویڈیو یہاں مکمل ہوتی ہے، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔